औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी आज की इस स्टोरी का टॉपिक है साहिबे कब्र की पज़िराई, यानी साहिबे कब्र का वेलकम करना, इस्तकबाल करना। बाज़ औक़ात दुनिया वालों को ऐसे नमूने पेश आते हैं जो दूसरों के लिए बाइसे इबरत होते हैं। नराकी अलैहिर्रहमा ने ख़ज़ाइन में अपने एक मौसिक और मोहतमिद साथी से नक़्ल किया है कि हम अपनी जवानी के ज़माने में अपने बाप और दीगर रफ़क़ा के हमरा ईद नौरोज़ के मौके पर इस्फ़हान में दीदो बाज़ दीद के लिए जाते थे। यानी एक दूसरे से ईद के दिन हम लोग एक दूसरे से मिलने के लिए जाते हैं, वैसे ईद नौरोज़ के दिन वो लोग एक दूसरे से मिलने के लिए जाते थे। एक बार सहशंबा के रोज़ यानी मंगल के रोज़ एक बार सहशंबा के रोज़ एक रफ़ीक के बाज़ुदीद के लिए गए तो मालूम हुआ कि वो घर में नहीं है। उसका मकान कब्रिस्तान के करीब था और हम लोग लंबी मुसाफ़हत तय करके आए थे, लिहाजा ख़स्तगी रफ़ा करने के और ज़ियारत क़ुबूर के लिए कब्रिस्तान चले गए और वहाँ जाकर बैठ गए। मेरे एक साथी ने मज़ाहन यानी मज़ाक में तफ़रीहतन जो मतलब मज़ाक में कहा, मज़ाहन करीब की एक कब्र की तरफ देख कर कहा कि ए साहिब कब्र, ईद का ज़माना है, क्या तुम हमारी मेज़बानी नहीं करोगे? यहाँ पे बताते हैं कि रावी बयान कर रहा है कि ईद के दरमियान में जब हम लोग एक दूसरे के यहाँ मिलने जाते थे तो एक रोज़ हम अपने एक दोस्त के यहाँ मिलने के लिए गए, तो वहाँ पर वो मौजूद नहीं था, लिहाजा सामने कब्रिस्तान था, हम वहाँ चले गए ताकि कुछ देर इंतज़ार करें। तो हमारे एक दोस्त ने मजाक में सामने मौजूद एक कब्र से मुखातिब होकर कहा, अरे तुम ही हमें मेज़बान बुला लेते, ईद का दिन है। नागाह कब्र से आवाज़ बुलंद हुई कि अगले हफ्ते सहशंबा के रोज़ इसी जगह तुम सब लोग मेरे मेहमान हो गए। हम लोग पर वहशत तारी हो गई और हमने ये गुमान कर लिया कि अब जो सहशंबा यानी आने वाला जो सहशंबा है, सहशंबे से आगे ज़िंदा न रहेंगे। लिहाजा अपने उमूर की इस्लाह की और वसीयत वगैरह में मशगूल हो गए, लेकिन मौत की कोई अलामत ज़ाहिर नहीं हुई। सहशंबे के दिन जब थोड़ा दिन गुजरा तो हम लोग जमा हुए और कहा कि हमें उसी कब्र के पास चलना चाहिए। गालिबन इस बात से मौत मुराद नहीं थी। जब कब्र के पास पहुंचे तो हम में से एक शख्स ने कहा, ए साहिब कब्र, अपना वादा पूरा करो। उस वक्त एक आवाज़ बुलंद हुई, तशरीफ़ ले आइए। इस मुकाम पर मुतवज्जा रहिए कि कभी कभी खुदा ताला हायल और मानी दीदार बरज़ख़ पर्दे को पीछे हटा लेता है ताकि इबरत हासिल करे। यानी यहाँ पे कहना यह है कि कब्र के मुर्दे ने कहा तशरीफ़ ले आइए। यहाँ पे इस बात पे गौर करना चाहिए कि कभी कभी अल्लाह तबारक व तआला इबरत के लिए, लोगों के इस्लाह के लिए, लोग उससे सबक हासिल करें, कभी कभी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐसा हुक्म होता है कि सामने से बरज़ख़ी पर्दे हट जाते हैं और हम आलम बरज़ख का मुशाहिदा बिल्कुल अपनी नेकेड आई से करने लगते हैं। लिहाजा वहाँ से कब्र से आवाज़ आई, तशरीफ़ ले आइए। हमारे सामने का मंजर बदल गया और मलकूती नज़र काम करने लगी। हमने देखा कि एक इंतहाई साफ और सरसब्ज और शादाब बाग है, जिसमें साफ और शफाफ पानी की नहरें जारी हैं। दरख्तों में हर फसल और हर किस्म के मेवे लगे हुए हैं और इन पर तरह तरह के परिंदे नगमा सराई कर रहे हैं। हम इसके साथ एक इमारत में पहुंचे जो इंतहाई ज़ेब ज़ीनत के साथ आरास्ता थी और उसके दरवाजे हर तरफ से उस बाग में खुलते थे। हम उसके अंदर दाखिल हुए तो क्या देखा कि एक निहायती हसीन और जमील शख्स बैठा हुआ है और माहो माहरू खूबसूरत खादिमों की जमात उसकी खिदमत में लगी हुई है। यानी एक बहुत ही खूबसूरत हसीन और जमील इंसान एक तख्त पे बैठा हुआ है और उसके इर्द गिर्द बिल्कुल चांद की तरह से चमकते हुए चेहरे वाले गुलाम उसकी खिदमत में लगे हुए हैं, आसपास उसकी खिदमत कर रहे हैं। जब उसने हम लोगों को देखा तो अपनी जगह से उठकर माजरत की। अनवाउ अक़साम की शीज़नियाँ यानी मिठाइयाँ
اور میوے اور ایسی چیزیں جنہیں ہم نے اس دنیا میں دیکھا تک نہیں تھا، بلکہ ان کا تصور تک نہیں کیا تھا، ہمارے سامنے لائی گئیں۔ جس وقت ہم نے انہیں کھایا تو اس قدر لذیذ ثابت ہوئیں کہ ہم نے کبھی ایسی لذت محسوس نہیں کی تھی، اور ہم جس قدر کھاتے تھے سیری نہیں ہوتی تھی، یعنی پھر بھی اشتہا باقی رہتی تھی۔ جتنا ہم کھاتے تھے ہمارا دل ہی چاہتا تھا کہ بس اس کو ہم کھاتے چلے جائیں، یعنی اس نے اتنی لذیذ ڈشز تھیں وہ جو ہمارے سامنے لائی گئیں۔ اس کے بعد طرح طرح کے دیگر میوے اور شیرنیاں لائی گئیں، ساتھ ہی ہر قسم کی غذائیں بھی تھیں جن کے مختلف ذائقے تھے۔ ہم لوگ ایک ساتھ کے بعد اٹھے کہ دیکھیں اب کیا صورت پیش آتی ہے۔ اس شخص نے باغ کے باہر ہماری مشاعت کی، یعنی اس طرح جو ہم فیئرویل کرتے ہیں، چند قدم جانے والے کے رخصت کے لیے آگے بڑھتے ہیں، اس کو رخصت کرتے ہیں، فیئرویل کرتے ہیں، اسی کو مشاعت کہتے ہیں۔ تو کہا مشاعت کی۔ میرے والد نے اس سے سوال کیا، تم کون ہو؟ خدائے تعالیٰ نے تمہیں ایسی ملکیت اور ساز و سامان عطا فرمایا ہے کہ اگر تم چاہو تو ساری دنیا کی میزبانی کر سکتے ہو، اور یہ کون سی جگہ ہے؟ تو انہوں نے سوال کیا تم کون ہو؟ اور اللہ نے اتنی زیادہ دولت، اتنی ساری چیزیں تمہیں عطا کی، اگر تم چاہو تو کتنے سارے لوگوں کی میزبانی کر سکتے ہو، تم ہو کون اور یہ کون سی جگہ ہے جہاں ہم آئے ہیں؟ اس نے کہا میں تمہارا ہم وطن اور فلاں مقام کا فلاں قصاب ہوں، فلاں جگہ کا رہنے والا میں فلاں کسائی ہوں، قصاب ہوں، بچر ہوں۔ میرے والد نے پوچھا ان بلند درجات اور مقامات کا سبب کیا ہے؟ تمہیں اتنا گریٹ اسٹیٹس کیسے حاصل ہوا؟ تو اس نے بتایا اس کے دو سبب ہیں۔ تو اس نے کیا بتایا کہ اس کے پیچھے دو وجوہات ہیں۔ اول تو میں نے اپنی دکانداری میں کبھی ناپ تول میں کمی نہیں کی، یعنی میں قصاب ہوں، میں ایک کسائی ہوں، ایک بچر ہوں، میں نے کبھی بھی ناپ تول میں کمی نہیں کیا، جب بھی چیزیں دیتا تھا وزن کے برابر دیتا تھا، میں اس ڈنڈی نہیں مارتا تھا۔ اور دوسرا یہ کہ میں نے اپنی ساری زندگی میں کبھی اول وقت کی نماز ترک نہیں کی۔ اللہ اکبر! اگر میں گوشت ترازو میں رکھ چکا ہوتا تھا اور مؤذن کی صدائے اللہ اکبر بلند ہوتی تھی تو میں اسے تولتا نہیں تھا اور فوراً مسجد نماز کے لیے چلا جاتا تھا۔ یعنی اگر ترازو میں اس نے سامان رکھ دیا ہے تولنے کے لیے اور مؤذن نے اللہ اکبر کہہ دیا تو وہ ترازو پہ وہ سامان ویسے ہی چھوڑ کر نماز پڑھنے کے لیے چلا جاتا تھا۔ اول وقت اس نے کبھی نماز کو ترک نہیں کیا، چنانچہ مرنے کے بعد مجھ کو یہ منزل عطا ہوئی۔ گزشتہ ہفتے آپ لوگوں نے مجھے مخاطب کیا تھا تو اس وقت تک مجھے اس میزبانی کی اجازت نہیں تھی، لہٰذا اس ہفتے کے لیے اجازت حاصل کی ہے۔ اس کے بعد اس شخص نے جو صاحب قبر تھا اس نے ہم سب کو ہماری عمر کے بارے میں بتایا، ایجز کے بارے میں بتایا، ہماری عمر کے بارے میں بتایا کہ ہم کتنے سال تک زندہ رہیں گے۔ ایک مکتب کے ممتحن ایک مکتب کے انچارج کو اس نے بتایا کہ آپ 90 سال تک زندہ رہیں گے، اور وہ ابھی تک، یعنی جب انہوں نے اس واقعے کو نقل کیا، وہ ابھی تک زندہ ہیں، اور مجھ کو بتایا کہ تمہاری عمر اتنی ہوگی، اور اس میں کچھ 15 سال باقی رہ گئے ہیں، یعنی جو اس نے ہماری عمر بتائی تھی اس میں 15 سال، جو انہوں نے واقعہ بیان کیا وہ بتا رہے ہیں کہ اس نے میری جتنی عمر بتائی تھی اس میں 15 سال باقی رہ گئے ہیں، اور ایک جو مکتب کے ممتحن تھے، انچارج تھے، ان کی 90 سال عمر بتائی ہے، وہ ابھی تک زندہ ہیں۔ ہم لوگوں نے خدا حافظ کہا اور اس صاحب قبر نے ہماری مشاعت کی۔ ہم نے پھر پلٹنا چاہا، جیسے ہی ہم مڑے تو ہم نے کیا دیکھا کہ اسی سابق مقام پر کھڑے ہیں، ہم جہاں اسی قبر کے سامنے، جب ہم پلٹ کے دیکھا تو ہم اسی قبر کے سامنے کھڑے ہیں جیسے ہم اس قبر میں جانے سے پہلے وہاں پر موجود تھے۔ عمر کی بات بھی انہوں نے اس لیے بتایا کہ انہوں نے عمر کے بارے میں پوچھا اور وہ ایگزیکٹ ویسے ہی ہوا، جس کی جتنی عمر بتائی تھی اتنی ہی ان لوگوں نے زندگی گزاری۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ یہ کوئی خواب نہیں تھا، کوئی وہم نہیں تھا، کوئی اس طرح کے
इल्यूज़न नहीं था, बल्कि ये वाक़ई उनके साथ ऐसा वाक़या पेश आया था, जब अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी नज़रों से ये ग़ैब के पर्दे हटा दिए थे, उनकी मलकूती नज़रें काम करने लगी थीं और उन्होंने अपनी नेकेड आई से आलम बरज़ख का मुशाहिदा किया और उस शख़्स से मिले, उसके मंज़िलत को जाना कि 2 वजूहात से उसको ये मंज़िलत अता हुई थी। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अहले बैत अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलने की तौफ़ीक इनायत फ़रमाए। एक बार फिर आपसे गुज़ारिश है कि अगर आपको हमारे ये वीडियोज़ पसंद आ रही हों, तो इसे सवाब की नीयत से सवाब जारिया समझते हुए अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, अज़ीज़ों के साथ ज़रूर शेयर करें और उनसे कहें कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कीमती प्रीशियस मैं कमेंट्स या सजेशंस हमें ज़रूर दें। आपकी दुआएँ हमारे शामिल हाल रहें, यही हमारी आपसे गुज़ारिश है। व आखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।